अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी जॉइन किया है निक नाजी साहब ने, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आज आपने जॉइन किया। आपका बहुत शुक्रिया जी, आपने याद किया, बड़ी मेहरबानी। और सबसे पहले एक जो हम पहले भी बात कर रहे थे, एक वीडियो बड़ी वायरल हुई है और उसमें कहा जा रहा है कि जी जनरल पाशा की है और बहुत उस पे एक हंगामा है। वो असल में है क्या? मतलब कहा तो यही जा रहा है कि फेक वीडियो है। ये जी आप देखिए कि ये बेसिकली एक हैरत की बात है जी। मैं इस पे माँ सिवाय यानी आप देखिए कि यानी जिन लोगों ने ये वीडियो फॉरवर्ड की, शेयर की, इस वीडियो को देखा, उनके पास लाज़मन एक स्मार्टफ़ोन होगा। अच्छा, स्मार्टफ़ोन अगर हम ये फिर गुमान कर सकते हैं कि उसमें व्हाट्सऐप अगर उनके पास उनको शेयर हुई है, तो कोई कनेक्टिविटी इंटरनेट से होगी। तो अगर ये सब उनके पास मौजूद है, तो फिर इसका मतलब है कि गूगल वो कर सकते होंगे चीज़ों को, या अपनी पसंद का कोई और सर्च इंजन से वो चीज़ों को तलाश कर सकते होंगे। तो जब कोई चीज़ इतने बड़ा, अच्छा वो कोई मामूली आदमी नहीं है, यानी जिसकी बात हो रही है, जिस ओहदे की मामूली आदमी से कहने का मतलब जी कि मामूली यानी ओहदा मामूली नहीं है। बंदे तो उसपे कई मामूली आए गए, लेकिन ये ओहदा मामूली बहरहाल नहीं है। वो एक मतलब डीजीआईएसआई के नाम से मंसूब हो रही है बात। जो मंसूब कर रहे हैं, हैरत की बात है कि यानी पीटीआई के लोग, पीटीआई को अगर हम यानी वो जिस तरह कहें ना कि जिस तरह वो अपना कुफात वो अपना वो अमेरिका में नहीं, जिस तरह फादर्स जैसे वो कहते हैं यानी फाउंडिंग फादर्स अमेरिका में वो कहते हैं उनको फाउंडिंग फादर्स। तो पीटीआई के जो फादर्स हैं, फाउंडिंग फादर्स, उनमें जो जनरल शुजा पाशा है, वो तो बड़ी नुमायां मरकजी हैसियत रखते हैं। तो मतलब है कि इनका अपने यानी फाउंडिंग फादर को ना पहचानना, पहले तो यही बहुत अफसोसनाक है। और उसके बाद फिर उसका नाम आता है उस ओहदे का, और उसके साथ एक वीडियो है। तो भाई आप गूगल करके देख लीजिए, इमेजेस में जाके देख लीजिए कि क्या ये वही आदमी है। यानी आदमी को धोखा लग सकता है, देख ले। उसके बाद फिर आप वीडियो मतलब करें। लेकिन इतनी भी कोई जैसे कहना चाहिए इसको तो ये कोई ऐसा अमल नहीं है जिसको मैं रिसर्च का नाम देके इस लफ्ज रिसर्च की तौहीन करूं। यानी रिसर्च इज अ बिगर वर्ड। मैं इसको क्या कहूं इस हरकत को, यानी एक मामूली सी बात है कि आपने गूगल करना है। यानी कपल ऑफ टेक मतलब इट टेक्स कपल ऑफ सेकंड्स, आपको मालूम हो जाएगा कि ये वो आदमी नहीं है। लेकिन आप हमारी जनरल जो इग्नोरेंस और चीजों से डिटैचमेंट और रियलिटी से डिटैचमेंट, और जो हमारा एक यानी एटीट्यूड है इन जनरल, कितनी भयानक बात है ये। यानी भेड़ चाल की एक ऐसी यानी उम्दा मिसाल कह लीजिए, भयानक कह लीजिए, कि एक इस सहूलत के होते हुए हर स्मार्टफोन वाला उसको आगे किए चला जा रहा है। और सीरियसली आपको इस वक्त भी ऐसे लोग लाखों में मिल जाएंगे, लाखों में, जो इसको दुरुस्त समझ रहे होंगे, ठीक समझ रहे होंगे, और बड़ी संजीदगी से उसको यानी आगे से मजीद उसको वायरल करने में मसरूफ होंगे। पथेटिक मतलब है कि ये सोसाइटी का ये बिहेवियर, ये मतलब हमारे बारे में क्या बताता क्या है, कहाँ खड़े हैं हम। अच्छा, आईक्यू खैर लेवल वो हुआ, बताता है मेरे ख्याल से, आईक्यू आईक्यू लेवल। लेवल बताता है जी, हम किस कदर झूठे और किस कदर हमारा जनरली आप अंदाजा लगाइए कि वो यानी हमारा ये एटीट्यूड, यानी झूठे के लिए निशानी के लिए इतना काफी है कि आप बगैर तस्दीक के बात को आगे बढ़ा रहे हैं। अच्छा, एक है खबर, प्लीज अंडरस्टैंड, ये हमारे यहाँ ना बहुत बेड़ा गर्क हो गया है कि चीजें गुडमुड ऐसी हो गई हैं कि वो लोग फिर फायदा उठाते हैं, इधर की चीज उठा के उधर, उधर की चीज उठा के इधर। पता है ना इधर का होता है ना उधर का होता है। मिसाल के तौर पे पार्लिमानी निजाम जमहूरियत पे बात करते हुए वो उस तनकीद करेंगे और सदारती निजाम हुकूमत की हिमायत करेंगे। और उस यानी अगर आप उनसे पूछ लें कि इन दोनों का फर्क क्या है, तो फर्क मालूम ही नहीं है क्या है। वो 3 4 6 बुनियादी मरकजी जैसे कहते हैं हेडलाइंस, बस वो उसकी अंडरस्टैंडिंग है। बाकी वो पीछे उसके यानी क्या उसका स्ट्रक्चर क्या है मालूम ही नहीं है। तो ये हमारा बड़ा पैथेटिक है। अब ये जो वायरल हुई है वीडियो, वो ना मैंने देखी है, ना मतलब देखी जरूर है, सुनने की तो मैं फौरन देखता साथ ही मैं पागल हूं, मैं सुनूं उसमें, ये मुझे क्या इंटरेस्ट कोई नहीं था उसमें, मैं समझ गया था कि वायरल है। तो इसका वायरल होना मतलब ये सब जो बता रहा है कि ये अटैक है, ये एक पैटर्न है बेसिकली, एक पैटर्न है जो मतलब फेक न्यूज का, और एक उसमें
ایک وہ ڈیزائن ہوا ہوا جو اس کی آپ کہیے کہ اسٹرینتھ ہے یا اس کی جو فورس ہے وہ ڈائی ڈاؤن نہیں ہو رہی ہے، وہ وہ چل رہی ہے. آپ ٹرینڈز دیکھیے ٹویٹر پہ کیا چل رہے ہیں. اچھا وہ جو ٹرینڈز ہیں وہ تو چلو آپ اس کا ذکر نام بھی لے سکتے ہیں کہ چلی قمر مطلب باجوہ استعفیٰ دو، لیکن اس کے ہوں، بعد جو مغلظات بکی جا رہی ہیں، جو دشنام ترازی ہے، آدمی اس کو کوٹ نہیں کر سکتا. تو میرا خیال ہے کہ یہ وہ عمران خان کی جو سٹیٹمنٹ ہے نا کہ وہ میں مائنڈ گیم کا ماہر ہوں، مائنڈ گیم مجھ سے بہتر کوئی نہیں کھیلتا، آپ کو یاد ہے نا جی بالکل. عمران خان صاحب. تو ممکن ہے کہ یہ اس مائنڈ گیم کی کوئی چال ہو ان کی کہ اس طرح وہ اعصابی طور پہ شکست دینے میں کامیاب ہو جائیں گے. لیکن اسٹیٹ کے بارے میں اس طرح سوچنا یا مطلب ہے کہ اس طرح کے عہدے پر بیٹھے آدمی کے بارے میں یہ سوچنا کہ اس طرح کی مائنڈ گیم سے آپ کسی کو ریزائن کرنے پہ مجبور کر دیں گے، یہ تو یعنی اٹ از یہ بڑا بھیانک کہوں میں صحیح ہے چائلڈش اپروچ ہے یہ. یعنی یہ تاریخ سے بڑی حیرت انگیز بے خبری اور لا علمی ہے. یعنی یہ کوئی معمولی بے خبری نہیں ہے، آپ کے سامنے لیکن ہے تاریخ. نہیں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں نے یہ سب یہ کر رہے ہیں اور ان کے ارادے بھی ایسے ہی لگ رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے کہا کہ جی میں تو بالکل میرٹ پہ لے کر آنے والا تھا آرمی چیف، اور میں نے تو ایسا سوچا بھی نہیں تھا کہ میں ہٹا دوں یا کچھ ایسا کر دوں. اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جی اگر آپ کے گھر میں ڈاکہ پڑ رہا ہو تو چوکیدار کیا نیوٹرل رہے گا. کیا کہیں گے آپ؟ میرا خیال ہے جی کہ عمران خان صاحب کی جو شخصیت ہے وہ بیسیکلی ایک بائی پولر پرسنالٹیز ہوتی ہیں دنیا میں. اور بائی پولر جو لوگ ہوتے ہیں وہ یعنی بڑے آپ کہیے ایکسٹراڈنری لوگ ہوتے ہیں. اور لیکن یہ نارمل نہیں رہتے. یعنی یعنی کام کرنے بھی آئیں گے تو 16-18 گھنٹے کام کرتے رہیں گے. ان کی جو ہے آپ یوں کہیے کہ یہ بائی پولر اس لیے کہتے ہیں کہ یہ ایک ہی وقت میں دو مختلف جگہوں پہ یا دو مختلف مقامات پہ آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. یہ جتنی سپیڈ سے اگر سمجھیے ساؤتھ کی طرف جا رہے ہیں تو اگلے ہی لمحے یہ اتنی ہی سپیڈ سے نارتھ کی طرف جا رہے ہوں. تو خان صاحب جو ہے نا وہ ان کے نزدیک سچ اور جھوٹ وہ اس کا ہر صبح اٹھ کے فیصلہ کرتے ہیں کہ آج سچ کیا ہے اور آج جھوٹ کیا ہے. تو پھر وہ اپنی سچائی اور اپنے جھوٹ سے وہ دنیا کو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد وہ یعنی وہ باتیں بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں جو ان کے نزدیک سچ ہوتا ہے. اچھا وہ اس بات سے اب بے نیاز ہو چکے ہیں کہ انہوں نے یعنی ایک ہفتہ پہلے کیا کہا تھا یا مہینہ پہلے کیا کہا تھا، اور ان کے جو کلپس ہیں وہ لوگوں کے یعنی فون پہ بھی بالکل تازہ ہیں، ڈیلیٹ نہیں کیے عام طور پہ لوگوں نے، حافظے میں تازہ ہیں. وہ اب اس بات سے بالکل بے نیاز ہو چکے ہیں. آپ نے دیکھا کہ اسی وجہ سے وہ کسی جرنلسٹ کو اب بات کرنا بھی پسند نہیں کرتے. یعنی وہ سارے کا سارا میڈیا جو ہے وہ ہر صحافی ان کا دشمن ہے. بالکل ایسا ہی لگتا ہے، لیکن آج کل خیر ان کی جو ٹیم ہے یا ان کے جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ کافی ایسا لگتا ہے کہ میڈیا سے بھی بھاگ رہے ہیں. کل پرسوں بھی جو ہے جیو ٹی وی شاہزیب خانزادہ کے شو میں انہوں نے کہا کہ جی ہم نے بڑا بلایا لیکن کوئی آیا نہیں. مگر ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا ہے ان کے ایک چہیتے اینکر کا کہ خان صاحب تو جی پانی کی آدھی بوتل بھی ہوتی ہے تو کہتے ہیں واپس دے دو. وہ بھی یقیناً آپ نے شاید کلپ دیکھا ہو کہ وہ ارشد شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ جی آدھی میں نے اس کا بوتل. ذکر پڑھا ہے، جی میں نے اس کا جی ذکر جی پڑھا ہے، میں نے سنا تو نہیں لیکن ذکر پڑھا ہے. غالباً وہ پانی کی بوتل ممکن ہے پانی وہ پانی کو پانی ہوئی کو پانی ہی کو پانی کہہ رہے تھے، پانی سے کوئی اور اشارہ کر رہے تھے، مجھے نہیں پتا کس بوتل کی بات تو ہو رہی تھی، میں نہیں جانتا. لیکن یہ ہے کہ وہ خان صاحب کے بارے میں جو فرما رہے تھے ان کی اپنی کریڈیبلٹی سب کے سامنے ہے. ان کو روتے ہوئے ابھی آپ نے بھی دیکھا، میں نے بھی دیکھا، پوری قوم نے دیکھا، ان کے اپنے شو میں روتے ہوئے دیکھا. ان کی جو اپروچ ہے انٹرنیشنل افیئرس کے بارے میں یا نیشنل پالیٹکس کے بارے میں، اس کو وہ مطلب ناولز اور پرانے زمانے کے تصویروں کے ساتھ میچ کر کے کوئی پیغام سا دینے کی کوشش کرتے ہیں جو غالباً ان کے سوا یعنی کوئی سمجھ نہیں پاتا، یا جو سمجھ بھی پاتے ہیں وہ پتہ نہیں کوڈنگ ہے کسی طرح کی جو وہ کرتے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں کی جو کریڈیبلٹی خود نہیں ہے. اچھا پھر یہ کہ جس چینل پہ وہ بیٹھے ہیں وہ ایک عدالت سے سند یافتہ جھوٹا چینل ہے.
उस चैनल को जो बरतानवी अदालतों में जुर्माने हुए हैं, इन्होंने माफिया मांगी है, तो उस चैनल की क्रेडिबिलिटी, फिर इन साहब की अपनी क्रेडिबिलिटी, और जिनकी ये तारीफ कर रहे हैं उनकी क्रेडिबिलिटी, तो ये सारी क्रेडिबिलिटीज अगर आप मतलब इसको मल्टीप्लाई कर लें तो ये वही है, जीरो मल्टीप्लाई बाय जीरो, मल्टीप्लाई बाय जीरो। और मैं ये समझता हूँ कि ये कुछ कंस्पिरेसी थियरिस्ट हैं जो कहते हैं, और बात समझ भी आती है तारीख के आईने में, कि ऐसा नहीं है कि इनको कोई एलिमिनेशन की तरफ कोई जा रहा है, लेकिन ये है कि अभी ये दूर दूर तक नहीं है वापस, यानी नहीं है। ये कंस्पिरेसी थियरिस्ट है ना कि इनको संभाल के रखा जाएगा हाँ, और ये इनको मुश्किल वक्त में इस्तेमाल किया जाएगा। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि वो मुश्किल वक्त में इस्तेमाल किया जाएगा वाली चीज भी शायद ना हो, फॉर अ लॉन्ग टाइम, फॉर अ लॉन्ग टाइम। सही। लेकिन अभी जो डॉलर रेट दोबारा से जो है कम हुआ है पाकिस्तान में, तो उसका क्रेडिट किसको मिलेगा? क्या जैसे ये बहुत शोर मचा रहे थे और इमरान खान अचानक से, पहले तो कहा करते थे मैं आलू प्याज की कीमतें देखने नहीं आया, मगर कुछ टाइम से वो पर्ची निकाल निकाल के बता रहे होते हैं ये चीज इतने की हो गई और इधर ये हो गया। तो अब जो दोबारा से एक बार फिर, वैसे लकी बहुत है पीएमएलएन कि ये जरूर मैं कहूंगी कि जब भी आते हैं तो चाहे कितने भी मुश्किल हालात हो, कुछ टाइम के लिए ठीक होना शुरू हो जाते हैं और क्रेडिट मिल ही जाता है। तो अभी फिर एक बार डॉलर रेट जो है वो कम हुआ है, तो आपको लग रहा है कि संभाल पाएंगे? देखिए जी, मैं आपसे गुजारिश करूं कि बुनियादी जो नुक्ता है वो ये है कि हम एक बगौले की जद में आ चुके हैं। यानी एक तूफानी बगौला है, और वो जो है ना ट्विस्टर, यानी उसने हमें पिक कर लिया हुआ है। अब हमने सूरत हाल बिल्कुल यही है, कश्ती तूफान में फंस चुकी है। अच्छा, जब तूफान में कश्ती होती है, चूंकि हमने पहले गुजरे में, तो याद है हमें कि तूफानों से जब कश्ती गुजरती है तो थपेड़े लगते हैं। फिर वो नॉर्मल जो आप जैसे बैठे होते हैं, कोई बंदा काम कर रहा होता है, कोई बंदा चाय बना रहा होता है, कोई बंदा गाने सुन रहा होता है, कोई वॉक कर रहा होता है, जो रूटीन में, तो वो नहीं फिर रहता। फिर वो जहाज में सारे लोग अपनी इमरजेंसी की सिचुएशन लेके बेल्ट्स वगैरह वो बांध लेते हैं, वो हवाई जहाज हो, वो समुद्री जहाज हो। तो ये हम इस वक्त उस सूरत हाल में, इसमें होता ये है कि कभी आप मतलब झटके लगते हैं तो हिलता है, तकलीफ होती है, फिर थोड़ा सा स्टेबल होता है, फिर हिलता है, फिर स्टेबल होता है, फिर हिलता है। अब ये चलेगा, यानी कम से कम 1 साल, 10 महीने, 8 महीने ये चलेगा। अच्छा, अब इनकी दिन रात की मेहनत ये होगी कि इस अरसे को कम से कम किया जाए। मुमकिन है कि ये 8 महीने में काबू पा ले, मुमकिन है 6 महीने में काबू पा ले, लेकिन अभी ये चलेगा। तो उसमें कहीं हम हिट होंगे, लोड शेडिंग से हिट होंगे, इन्फ्लेशन से हिट होंगे, चीजों की कामयाबी से हिट होंगे। मतलब जैसे मिसाल के तौर पर अभी यूसुफ जावेद साहब ने इशारा किया, हमें बताया प्याज के बारे में कि प्याज अब गायब होने जा रहा है। यानी पाकिस्तान में हमारे पास 7 से 8 हफ्तों का जखीरा मौजूद है। उसके बाद प्याज जो है वो मतलब अफगानिस्तान से आता है, तो उन्होंने पाबंदी लगा दी है। अब मुझे कुछ पता नहीं, क्योंकि वहां पे अब अर्थक्वेक आया है, तो पाकिस्तान ने ज़ाहिर है उनकी हेल्प करनी है। तो अगर उसको अगर मुमकिन है वो प्याज के साथ कुछ कंडीशन किया जाए तो फिर प्याज की किल्लत ना आए पाकिस्तान में। लेकिन ये अच्छा, दूसरा जो किल्लत आने वाली है या महंगाई की लहर जिस आइटम को स्पेसिफिकली अपनी लपेट में लेने जा रही है, वो चिकन है। चिकन जो है उसका, यानी हीट वेव की वजह से वो, यानी आप उनकी ठीक ठाक परसेंटेज जो है वो मतलब मर गई। अच्छा, जो रिमेनिंग है उनकी जो फीड है, उस फीड में इस्तेमाल होता है मकई का दाना। वो मकई के दाना जो है वो उसकी फसल कम हुई है, यानी वो पहले वो किसी वजह से शॉर्ट हो गया, उसमें क्वालिटी में फर्क आ गया, तो वो फीड में ट्रबल आ गई। फीड की, अच्छा, कुछ चिकन जो है वो वैसे नहीं रही, फीड में ट्रबल आ गई जिसकी वजह से सप्लाई। अच्छा, इस वक्त जो ये है ना, ये कढ़ाई शॉप शहरों में जो है, ये कढ़ाई शॉप, चिकन कढ़ाई शॉप, ये जो हम देखते हैं, यहाँ पे ये लोग जितना चिकन बेच रहे हैं, ये कैश पे काम आ गया है ऑलरेडी, यानी इन सब पे काम क्रेडिट पे चल रहे होते हैं। अच्छा, कुछ लोग जो हैं वो यानी वीक में हिसाब करते हैं, कुछ महीने में हिसाब करते हैं, अपनी अपनी अंडरस्टैंडिंग होती है। तो वो कैश पे आ गया हुआ है कि जितने का माल है आप कैश है तो मंगवाएं।
یہ آگے اور ورس ہونے جا رہا ہے. تو یہ ایک اور اب مطلب ہے کہ یہاں سے ریلیف مل رہی ہے کہ روپیہ جو ہے وہ بہتر ہو رہا ہے, تو یہ چیزیں آئیں گی. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مختلف چیزوں کو, اچھا ایک اور چیز ہمیں یہ بھی ہمیں رکھنی چاہیے کہ یہ جو بار بار ہو رہا ہے نا, یہ یعنی پہلے فاٹف میں جو ہوا وہ جو ہے ہم ہر طرح سے کلیئر ہیں, ساری کنڈیشنز پوری ہو گئی ہیں. یہ بالکل ہی یعنی جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک بلا وجہ ایک غیر ضروری سی وہ لگا کے کہ ہم یہ تو وزٹ وہی کریں ہو گے گیا آپ نا, کو. وہ لاسٹ میں وہ جیسے کہہ دیتے ممی نہیں مان رہی, یہ وہ ہاں, یہ اس کو ذرا وہ دیکھیں نا, ان چیزوں کو اگر آپ یعنی وہ کریں, ایک تو فاٹف نے جو کیا, اور اس کے بعد دوسرا جو آئی ایم ایف کا شہباز شریف نے آج کہا ہے, اس نے کہا ہے کہ یہ آئی ایم ایف جو ہے نا بس ہمارا معاہدہ ہو چکا ہے, دستخط ہونے کی دیر ہے. تو یہ دونوں چیزوں کو ساتھ میں لائیں. چائنا کے لیے بھی کہا انہوں نے کہا چائنا سے بھی پیسے آنے والے ہیں, وہ بھی تیار ہے چائنا بھی, یہ بھی کہا وہ گیا تھا 2 دن. کنڈیشنڈ ہے نا سگنیچر کے ساتھ. آج شہباز شریف نے جو کہا ہے کہ وہ سگنیچر جو ہے وہ اس کی دیر ہے, معاہدہ ہو گیا ہے, تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے, اللہ کا شکر ہے, بڑی اچھی بات ہے. لیکن اگر وہ ہو گیا ہے تو پھر چین سے پیسے آئیں گے, یہی ہے نا. بالکل. لیکن اگر وہ گیم ہو جاتی ہے, مطلب یہ کہ ہمیں 3 مہینے کے لیے اور کھینچ لیتے ہیں, تو پھر کیا ہوگا. تو یہ اگین وہی میں کہہ رہا ہوں کہ بھنور میں پھنسے ہوئے ہیں. تو یہ دھچکے بھی آئیں گے, ریلیف بھی آئے گا, اور اگر یہ قابو پانے میں کامیاب ہو گئے تو پھر وہ روٹین سیلنگ آ جائے گی انشاءاللہ. جس کے میرے خیال ہے 50-50 چانسز ہے, بہت زیادہ مایوس بھی نہیں ہونا چاہیے اور بہت زیادہ ہوپ فل بھی نہیں ہونا. نہیں دیکھیے, میں آپ سے گزارش کروں کہ ایڈمنسٹریشن پہ تو کنٹرول, میں چونکہ رابطے میں رہتا ہوں, پتہ کرتا رہتا ہوں, تو ایڈمنسٹریشن پہ تو کنٹرول مطلب آپ یوں سمجھ لیں کہ اب آ گیا ہے. حکومت اب اپنی پوزیشن میں آ کے بیٹھ گئی ہے, اور مطلب ہے کہ ہوپ فلی بڑے ریزیلینٹ لوگ ہیں ہم, مطلب ہے پہلے بھی دشکوں کا ہم نے سامنا کیا ہے, اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اگر جھٹکے لگیں اور اس کے بعد آپ جسے کہتے ہیں کندن بن کے نکلنا, دیکھیں نا یہ نیت اور اختیار پہ ہوتا ہے کہ ان مشکلات سے لیکن نکل کے اگر ہم سبق سیکھ لیں تو دنیا کی کوئی طاقت ہماری خوشحالی روک نہیں سکتی. لیکن سر کام بھی تو آنا چاہیے نا. ایسے تو عمران خان صاحب بھی آئے تھے, انہوں نے کہا تھا کہ جی میرے پاس تو 200 لوگوں کی ٹیم ہے اور میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا, لیکن جتنے بھی لوگ ان سامنے وہ لے کر آئے ان میں سے کسی کو بھی کچھ بھی کام کرنا نہیں آ رہا تھا. نہ ایجوکیشن سیکٹر میں کچھ کیا, نہ اکانومی کا کچھ کیا, فورن پالیسی بھی بالکل ہی جسے کہنا چاہیے اس کا بھی بیڑا غرق ہو گیا. تو وہ چیز بھی دیکھنی پڑے گی نئی گورنمنٹ کو کہ ایسے لوگوں کو سامنے لائیں کہ جو کام کریں, جنہیں کام کرنا آتا ہو. جی بالکل, آپ نے درست فرمایا, ٹیم ہوگی تو ووٹ ملے گا, الیکشن دور نہیں ہے, اور ان کی خواہشات کے مطابق اگر حکومت اپنی اسمبلی مطلب اسمبلی اگر اپنی مدت پوری کر لیتی ہے تو ان کی خواہشات کے مطابق تو پھر بھی 1.5 سال گزرتے ہیں, پلک جھپکتے میں گزر جاتا ہے. تو اگر یہ ریلیف نہ دے سکے اور مینج نہ کر سکے, یہ کرائسس بڑھتا چلا گیا, یا پر وہ جو ہوتا ہے آپ کا کچا پنچر لگا کے اگر یہ کوشش کریں گے تو ظاہر ہے کہ بہت بھاری قیمت ادا کریں گے اس کو. بالکل. اور میں یہ ضرور آپ سے لاسٹ میں پوچھنا چاہوں گی کہ ایک پکچر اور بڑی وائرل ہوئی ہے نجم سیٹھی صاحب کی نواز شریف صاحب کے ساتھ, اور طرح طرح کی باتیں اس کے اوپر بھی کی جا رہی ہیں. تو یہ کوئی نئی بات ہے کیا کہ جرنلسٹ اور پولیٹیشنز کا ساتھ تو اکثر ہی دیکھنے میں آیا ہے, عمران خان صاحب بھی کچھ الگ نہیں ہے, پھر اتنا زیادہ بولا کیوں جا رہا ہے ان کو بیچاروں کو؟ اب بنیادی طور پہ تو جی خیر چھیڑ چھاڑ ان کا مقصد بھی بیسیکلی اگر آپ تصویر کی دونوں کی جو ہے پوزیشننگ دیکھیں تو یہ دونوں کے دونوں بہت ہی لائق احترام بزرگ ہیں, اور دونوں بڑے آپ کہیے کہ جہاندیدہ, مطلب ہے کہ دونوں کے بارے میں آپ جانتی ہیں کہ باڈی لینگویج کے بارے میں ان دونوں سے بہتر کوئی دوسرا جانتا نہیں ہے. مطلب ہے کہ یہ تو آپ بالکل یعنی تو دونوں جو اس قدر بزرگ ترین اور اس قدر آپ کہیے کہ یعنی جانچنے کے ماہر
یعنی ایک کا تو پروفیشن ہی یہی ہے, یعنی سیٹھی صاحب کی تو زندگی اس میں گزر گئی ہے نا. اور دوسرا بالکل. آدمی وہ ہے جو 3 دفعہ کا وزیر اعظم ہے, جو اس کو پروٹوکول والوں نے مطلب ہے کہ ان گنت مرتبہ باڈی لینگویج کے بارے میں بریف کیا ہوا ہے, آفیشیل بریف ملتا ہے ان کو. تو اب یہ 2 لوگ ہیں, ان 2 لوگوں کا اتنے ریلیکسڈ موڈ میں بوٹ کے اوپر جھیل میں جاتے ہوئے مزے میں پیچھے, یعنی وہ ایک اس کا نظر آنا, برج کا نظر آنا, اور اس میں ریلیکس کرتے ہوئے دونوں کا مطلب ہے اس طرح سے دیکھنا. اچھا, یہ جو ہے پرسنل مومنٹ کی ایک لی ہوئی پکچر کہ بڑا انجوائے کیا جا رہا ہے, بڑا موج کی جا رہی ہے, مزے لیے جا رہے ہیں. اٹ از مزہ از دا رائٹ ورڈ. یہ وہ رائڈ ہے, یعنی بوٹ رائڈ ہے کہ دونوں مزے سے بیٹھے تو انجوائے کر رہے ہیں. مطلب تو یہ تصویر جو ہے, یہ اس کا ظاہر کھینچنا وہ تو ان کے پرائیویٹ میٹر ہے, لیکن اس کا پبلک کیا جانا, اور ظاہر ہے کہ یہ اجازت کے بغیر ممکن نہیں ہے, میاں صاحب کی اجازت کے بغیر یا سیٹھی صاحب کی اپنی اجازت کے بغیر ممکن نہیں ہے. اس سے آگے آئے, دونوں حضرات شہرت کے شوقین نہیں ہیں, یعنی ایسا نہیں ہے کہ ان کو خواہش ہے کہ لوگ ان کو کنٹروورشل بنا کے ایک نئی کنٹروورسی پیدا کرنے کا, ان کو شہرت کا مزید شوق نہیں ہے. یہ کام یہ ان کا لیے مسئلہ ہی نہیں ہے, آلریڈی کافی مشہور ہے. بالکل. اچھا اس سے بھی آگے آ جائے تو یہ کسی بھی پہلو سے اس تصویر کا آپ جائزہ لیجئے تو یہ تصویر کا اتنا ریلیکس موڈ میں اس کا مطلب کھنچوائے جانا, پھر اس کو ریلیز کرنا, ان 2 بزرگ حضرات کا یہ سیدھا سیدھا میسج ہے, سیدھا سیدھا, یعنی جن لوگوں سے لڑائی ہے اسٹیبلشمنٹ بنیادی طور پہ, اور وہ جو اپوزیشن ہے جو بھی ہے, تحریک انصاف, آبویسلی پی ٹی آئی, عمران خان, تو ان دونوں کا یہ تصویر کی عمران خان کو بنیادی مرکزی میسج ہی بلکہ عمران خان کو ہے کہ دیکھ آج تم پھنسے ہوئے ہو, آج تمہاری کوئی نہیں سن رہا, آج تمہیں جیل نظر آ رہی ہے, آج تم پاکستان سے نکلنے کے لیے تمہیں یقین نہیں ہے کہ تم نکل پاؤ یا نہ نکل پاؤ. دیکھو تو آپ کو لگ رہا ہے وہ مول عمران لے رہے ہیں, تو خان, بنیادی طور پہ تو اس کا میسج یہ ہے. لیکن آپ کو لگ رہا ہے عمران خان نکل پائیں گے, یا آپ کو لگ رہا ہے کہ جیل جانا ہی پڑے گا کچھ دن؟ دیکھیں جی, معاملہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہوتی ہے, یہ میں نے شاید پہلے بھی آپ کے کسی شو میں گزارش کی تھی, یہ پرماننٹ چیز ہوتی ہے. اچھا, ان کا جو ہے نا, آپ کہیے کہ سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ خاص طور پہ جن کا ظاہر ہے, ان کا امیج ہسٹوریکلی ہٹ ہوا ہے ان اے بروٹل وے, اور یہ دس از کہنا چاہیے اٹ واز اٹ از انفرگیٹیبل. تو obviously جب ہمیں نہیں بھولے گا تو یہ سوچنا کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھول جائے گا, بچوں والی بات ہے. بالکل. تو اٹ از انفرگیٹیبل. اب وہ مجھے نہیں پتا کہ ان کے اپنے اس وقت جو بھی تقسیم ہے اس وجہ سے وہ خاموش ضرور ہیں, اور چونکہ ان کو یہ بھی معلوم ہے کہ تلخی لوگوں میں بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, مجھے بھی جانتے ہیں کہ اکانومی بہت زیادہ ہٹ ہو رہی ہے. اچھا مطلب وہ یہ جانتے ہیں کہ طوفان میں کشتی پھنسی ہوئی ہے, تو اس لیے وہ وائلنٹ ریئیکٹ نہیں کر رہے کہ بیلنس نہ بگڑ جائے, مطلب توازن الٹ ہی نہ جائے, کشتی الٹ ہی نہ جائے, اس لیے وہ بہت یعنی اس کو دیکھ رہے ہیں. لیکن یہ میں آپ کو گارنٹی کر دیتا ہوں, تاریخ کا طالب علم ہوں, کوئی بھی کر دے گا تاریخ کا طالب علم آپ کو, کہ اتنی ہیوملیشن کے بعد ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس کو بھولے گی نہیں, اور جیسے ہی یہ وقت گزرے گا اور چیزیں نارمل ہوگی تو کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ ہوگی وہ اس طرح کے آدمی کو ایک ہسٹری میں عبرت کا نشان بنا دے گی. تو اس کے لیے اگر انہیں ضروری نہیں ہوتا کہ آج کے دور میں ظاہر ہے اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ پھانسی دے دی جائے, یا اور یہ اللہ معاف کرے استغفر اللہ, ہونا بھی نہیں چاہیے. عمران خان کی سیکورٹی کا زیادہ سے زیادہ خیال رکھنا چاہیے, اس کی زندگی بہت قیمتی ہے, بہت سے لوگوں کے نزدیک وہ ہیرو ہے, پاکستانی ہے, تو اس کو سیکورٹی میں رکھتے ہوئے ہی, لیکن جیل سے زیادہ سیکورٹی کہاں ہو سکتی ہے آپ بتائیے.
اور बिल्कुल। कुछ नहीं तो बनी गाला को ही मतलब जेल, सब जेल डिक्लेयर कर दिया जाए हो सकता है, फॉर ए लॉन्ग टाइम। पॉसिबल। हुँ, पॉसिबल है, बाकी कैसा हो? अवामी ताकत तो नहीं है जी। पब्लिक तो अब खैर नहीं निकलती इतनी, पब्लिक तो नहीं, अपनी बिल्कुल भी नहीं। परेशानियों में है और मेरे ख्याल है कोई ना कोई ऐसा ज़रूर आए, जो कि थोड़ा-सा खुश पब्लिक होंगे, का भी खुश होंगे। सोचे, थोड़ा पब्लिक का सोचे ना, पीटीआई तो अब कहीं नज़र नहीं आ रही, खुद भी छुपते फिर रहे हैं, अच्छा, लेकिन पख्तूनख्वा में जी ये जो एंटी फौज बयानिया लेके चला है ना, पख्तूनख्वा हुँ, में इसका बहुत नेगेटिव असर भी हुआ है। हुँ, क्योंकि वो एक कहिए कि हमारी निस्बत उन्हें फौज के साथ डील करने का या मदाखलत का या फौज की आप कहिए पावर का, उनका जो मुशाहिदा है वो हमसे बहुत ज़्यादा है। बिल्कुल। वहाँ छावनियाँ हैं। हुँ, अच्छा, वहाँ पे जो पेशावर जैसे शहर में जो मतलब है उनका कैपिटल है, हुँ, वहाँ भी जो आप कहिए मतलब आपको मिलिट्री आपको नज़र आती है। मतलब पिकेट्स लगा के रोड पे वो रोज़मर्रा की गाड़ियाँ मतलब है फौज चेक कर रही होती है। अच्छा, फिर आप आगे चले जाएँ, ये जो है आगे एजेंसीज़ वगैरह प्रीवियस जो मतलब वहाँ पे मतलब है आम है, फौज का राब्ता ज़्यादा है। अच्छा, फिर ज़ाहिर है टेररिज़्म की जंग, तालिबान ये वो सब। तो उस वजह से तो वो जो सारी पख्तून आप कहिए विदिन द पीटीआई की मैं बात कर रहा हूँ, वो लोग इस बात पे इमरान से खिलाफ हो गए हैं कि ये हमें मरवाएगा, ये हमें हुँ, फौज से लड़वा रहा है। वो बहुत इसने लूज़ किया है। हुँ, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई अब चैलेंज अवामी हुँ। सतह पे किसी के लिए भी रह गया है। हाँ, बिकॉज़ अभी फौरी तौर पे तो कहीं नज़र नहीं आता और इलेक्शन अगर हुए भी नेक्स्ट ईयर तो तब भी पीटीआई के कोई चांसेस नज़र नहीं आ रहे हैं। लेकिन साथ-साथ ये है कि बिल्कुल इकोनॉमी थोड़ी देखिए बहुत जी, अगर होता संभल इसमें जाए फिर ये है, मैं आपसे गुज़ारिश करूँ कि जिस दिन हुँ, एस्टेब्लिशमेंट ने तय करना है ना, तो पीटीआई के अंदर से एक लीडर निकलेगा। हुँ, अचानक उसकी खबरें शुरू हो जाएँगी, उसके इंटरव्यूज़ आने लग जाएँगे। हुँ, कुछ लोग हुकूमत में उसकी तारीफ़ें शुरू कर देंगे। कुछ लोग पीटीआई के वो अलहदा होके एलानिया हिमायत कर देंगे उस लीडर की और फाइनली एक उसमें से यानी इमरान खान जो बनी गाला बैठा रहेगा 6-8 महीने, साल जब गुज़र जाएगा, मैं उस वक़्त की बात कर रहा हूँ। हुँ, तो कोई भी आके वो सीट सँभाल लेगा उसके बाद फिर ठीक है। जैसे ये एक पीटीआई नेशनल असेंबली में बहरहाल बैठी है ना जी, बिल्कुल। वो राजा रियाज़ है ना उसका नाम, राजा रियाज़ मेरे ज़हन से बिहार राजा रियाज़, अपोज़िशन लीडर तो वो है फिर पीटीआई का। लेकिन अभी वो जैसे कहते हैं ना अभी दिल्ली दूर है, अभी इतनी जल्दी ये होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। अभी थोड़ा-सा मेरे ख्याल है पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी में ही ये खेल अब देखिए चलेगा। ये अपने-अपने देखने का अंदाज़ है। मैं जहाँ बैठा हूँ, जहाँ से मुझे नज़र आ रहा है, मैं तारीख़ का तालिब इल्म हूँ, ज़ाहिर है ख़ता का पुतला हूँ, गलती कर हुँ, सकता हूँ। लेकिन जो मुझे नज़र आ रहा है वो ये है कि अवामी सतह पे तो ये उड़ गया, ख़त्म हो गया। हुँ, अब एस्टेब्लिशमेंट के कुछ वो हिस्से जो काबिज़ हैं, खुद नाजायज़ काबिज़ हैं हुँ, या रहे हैं, ये वो हैं, उनकी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इसको, हुँ, उनकी यकीनन है, उनकी है। बिल्कुल। अच्छा, फिर है ये अर्बन मिडल क्लास फैनेटिक्स, उनकी है। शहरों में भी मेजॉरिटी नहीं है इनकी, यानी शहरों बिल्कुल। में इनकी मेजॉरिटी नहीं है हुँ, और वो लेकिन बहरहाल एक जेट सेट वगैरह वो लोग हैं। वो कल्ट है, वो रहेगा। उसका तो वो रहेगा। लेकिन वो इस तरह के लोग नहीं हैं कि वो यानी कोई बड़ा आप कहिए डैमेज आगे कर सकें। मैं आपको उसकी सिंपल सी रीज़न बता देता हूँ जी। अगर पीटीआई में दम होता या इमरान खान में दम होता, ये आदमी जीएचक्यू पे हमला करवा चुका होता, हुँ, बगावत करवा चुका होता, हुँ, सिविल नाफरमानी करवा चुका होता। जो आदमी डेस्परेशन में अपने ही मुल्क पर गुफ्तगू करते हुए हुँ, देखिए एक होता है आम आदमी, वो जज्बात में आके बात कर जाए, ना वो असेंबली में बैठा है, ना वो लोगों का नुमाइंदा है, ना वो कोई मीडिया में बैठा है, कहीं है कोई है, तो ये इस तरह के बंदे की ओपिनियन जो है, हुँ, वो एक आखिरी नतीजे में एक फर्द की ओपिनियन होती है बस। बिल्कुल। लेकिन ऐसा आदमी जो वज़ीर आज़म रहा हुआ है, जिसको सिक्योरिटी ब्रीफिंग हो चुकी हुई है, एक न्यूक्लियर स्टेट का वो मतलब एक वज़ीर आज़म रहा हुआ है, हुँ, उसको इस तरह की बात करने से पहले 100 दफ़ा सोचना चाहिए। डेस्परेट होके वो ये कह रहा है कि बेहतर था कि इस वक़्त पे एटम बम मार देते, उसकी ये सोच है कि हुँ, अगर मैं नहीं हूँ,
उसका मतलब है तबाह कर दो, एटम बम मार दो। तो ऐसा आदमी तो मतलब है कि आप अंदाजा लगा लीजिए फिर मैं क्या कहूँगा। नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और तो बहुत अगर ही इसमें ताकत होती तो आपके ख्याल में ये खामोश बैठता, ये किसी का लिहाज करता? जो आदमी नाम ले लेके फौजी अफसरान के गालियां पड़वा रहा है, उसकी मतलब उसकी खुलेआम कह रहा है कि आओ आइन को तोड़ दो, आइन को तोड़ दो, उसके नतीजे में सिविल वॉर हो सकती है, उसके नतीजे में ये जमातें रिएक्ट कर सकती हैं, उसके नतीजे में मौलाना फजलुर रहमान खड़ा हो सकता है, उसके नतीजे में फिर यानी अभी तक तो ये शहबाज शरीफ और हमजा शरीफ की लाइन चल रही है ना, फिर नवाज शरीफ और मरियम की लाइन आ जाएगी जो एक्चुअली हार्ड रॉक है, तो फिर वो आएंगे। तसादुम वहां खड़ा है, तो हमें तसादुम की तरफ लेकिन लेके जा, इस तरफ भी इनको तसादुम है, इस वक्त इसका साथ देती है फौज। मतलब आज की बात कर रहा हूँ, आज की बात आपसे कर रहा हूँ कि ये आदमी अगर इसके बस में होता तो ये अब तक कर चुका होता, अभी तक नहीं कर पाया है, इसका मतलब ये आइंदा नहीं कर पाएगा। अवामी सतह पे एस्टेब्लिशमेंट, वो मैं गुजारिश कर रहा हूँ, वो लोग हैं इसके, वो एक कल्ट है इसका, लेकिन उन्होंने भी अगर जीतना होता तो अब तक जीत चुके होते। ये फिर ट्विटर पे ट्रेंड ना चल रहे होते, ग्राउंड पे एक्शन हो जाता। मैं भी यही कह रही थी, अगर उनमें भी दम होता तो अभी तक हो चुका होता, लेकिन अच्छी बात यही है कि वो लोग इस तरफ से कमजोर हैं, वरना ये लोग अपने लिए कर रहे हैं, पाकिस्तान के लिए इनमें से कोई भी नहीं कर रहा, जो कि असल बात ये है, और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं जो कि नहीं होना चाहिए। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज ज्वाइन किया, थैंक आपकी यू बड़ी सो मच, मेहरबानी, थैंक यू, बहुत शुक्रिया, जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह।